अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप सबको ये नावल बहुत पसंद भी आ रहा होगा। तो अब हम अपनी किस्त नंबर 5 का पार्ट 2 स्टार्ट करते हैं। भाई, मैं सोच भी नहीं सकता कि आपने भाभी पर हाथ उठाया। आपको तो ज़रा सा भी डर नहीं है अल्लाह का। जानते भी है किस हाल में है भाभी। माँ बनने वाली है वो आपके बच्चे की। शहरयार ने अहमद शाह का गिरेबान पकड़ते हुए कहा। छोड़ दो शहरयार इसे और इसे कहो कि यहाँ से चला जाए। यहाँ तब तक कदम मत रखना जब तक औरत की इज्जत करना नहीं सीख लेते। शहरयार ने तलख लहजे में कहा। अहमद शाह अपना गिरेबान छुड़वाकर वहाँ से चला गया। ये शार रोए जा रही थी। भाभी ऐसे मत रोए, आपकी तबीयत बिगड़ जाएगी वरना। दुआ ने ये शाल के आंसू साफ करते हुए कहा। भाभी, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ भाई की तरफ से। शहरयार ने हाथ जोड़ते हुए ये शाल से कहा। नहीं शहरयार, तुम माफ़ी मत मांगो प्लीज़। भाभी ये पानी पी ले और आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम सब आपके साथ हैं। ये शाल, मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। इस घर में तुम्हें बहुत सी अजियतें मिली है बेटा। तुमने हर बात पर सब्र किया, कभी किसी से कोई शिकायत नहीं की। अम्मी ने अफसुर्दा होते हुए कहा। अम्मी, आप सबका कोई कसूर नहीं है। कसूर तो मेरा है जो मैंने उनसे पूछ लिया कि रात कहाँ गुजारी थी। ये शाल ने रोते हुए कहा। क्या कुछ बताया भाई ने, कहाँ थे वो? दुआ ने कहा। नहीं, उन्होंने कुछ नहीं बताया, लेकिन मैं सब जानती हूँ वो किसी दूसरी औरत के चक्करों में पड़ गए हैं। वरना कोई मर्द इस तरह की हरकतें क्यों करेगा? क्यों सारी सारी रात घर से बाहर रहेगा, सारा दिन ऑफिस से गायब रहेगा? बिल्कुल सही कहा आपने भाभी। मैं तो पहले ही यही कहती थी अम्मी से, मगर इस घर में मेरी सुनता ही कौन है? दुआ ने मुंह बनाते हुए कहा। शहरयार ये सब सुनकर गुस्से में आग बगोला होकर वहां से उठकर चला गया। टेंशन से अम्मी का ब्लड प्रेशर हाई हो गया और अम्मी गिर गई। क्या हुआ अम्मी? अम्मी हिम्मत करे। दुआ और ये शाल भागती हुई अम्मी के पास गई। दुआ, पानी लेकर आओ जल्दी से। दुआ दौड़ती हुई किचन से पानी लेकर आई और अम्मी को पिलाया। तुम लोग फिक्र नहीं करो, बस हल्का सा चक्कर आ गया है शायद मुझे। अम्मी उठे, कमरे में चलकर आराम करे। दुआ और ये शाल अम्मी को पकड़कर कमरे में ले गई। अम्मी, आप भाई की फिक्र नहीं करें, अल्लाह सब बेहतर कर देगा, दुआ ने कहा। कुछ देर बाद दुआ ये शाल के कमरे में गई। ये शाल अपने कपड़े बैग में डाल रही थी। दुआ ये देखकर हैरान रह गई। भाभी, ये क्या कर रही है आप? कहाँ जा रही है आप? दुआ, मैं अपनी अम्मी के घर जा रही हूँ, अब मेरी इस घर में कोई जगह नहीं है। ये कहते हुए ये शाल की आंसू से आंसू बह रहे थे। भाभी, मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगी, दुआ ने बैग उठाकर साइड पर रखते हुए कहा। दुआ, जिद नहीं करो, अब मेरा यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। मगर भाभी, आप ऐसा क्यों कर रही है? बात अगर भाई की है तो हम उन्हें मिलकर समझाएंगे ना। अब तो हमारे घर में मेहमान आने वाला है नन्ना सा। आप कहीं नहीं जा सकती। मैंने जावियार को कॉल कर दी है, वो कुछ देर में मुझे लेने आ जाएगा। भाभी प्लीज़ ऐसा ना करें। दुआ ये कहकर शहरयार और अम्मी के पास भागती हुई गई। शहरयार अम्मी के पास बैठा हुआ था। क्या हुआ अम्मी? वो क्या वो? शहरयार ने हैरानगी से कहा। शहरयार, भाभी जा रही है, दुआ ने रोते हुए कहा। दुआ और ये शाल की आपस में गहरी दोस्ती थी और अब तो जावियार और दुआ भी एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे। कहाँ जा रही है आप भाभी? शहरयार वहां से उठकर ये शाल के कमरे में गया। भाभी, कहीं नहीं जाएंगी आप, वापिस रखें ये सब चीज़ें। शहरयार, मुझे मत रोको, मैं अब यहाँ नहीं रहूँगी। जब अहमद के दिल में मेरे लिए ज़रा सी भी मोहब्बत नहीं, तो मैं यहाँ रहकर क्या करूँगी? जावियार मुझे लेने आ रहा है। भाभी प्लीज़ ऐसा मत करें, मैं दो हाथ जोड़ता हूँ आपके आगे। शहरयार, मैं कुछ दिन अम्मी के घर रहूँगी तो शायद बेहतर महसूस करूँ। तुम लोग फिक्र नहीं करो, मैं जल्दी वापस आ जाऊँगी। ये कहकर ये शाल कमरे से बाहर चली गई।
یا اللہ ہماری مدد کرنا، نہ جانے ہمارے گھر کو کس کی نظر کھا گئی جو یہ سب دیکھنے کو مل رہا ہے۔ شہریار ٹینشن سے پاگل ہو گیا تھا۔ اشال ان سب سے بہت محبت کرتی تھی، مگر اس کے شوہر نے آج اس پر ہاتھ اٹھا کر ساری حدیں پار کر دی تھی۔ وہ بہت ٹوٹ گئی تھی، اس لیے اس نے اپنی امی کے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ یہ شال احمد شاہ کی امی کے کمرے میں گئی اور ان کے پاؤں دبانے لگی۔ یہ شال بیٹا، تم کہیں نہیں جاؤ گی ہمیں چھوڑ کر، اس گھر میں رونق صرف تم سے اور دعا سے ہی تو ہے۔ جب سے دعا نے سنا ہے کہ تم جا رہی ہو، اس کا رو رو کر برا حال ہے۔ ابھی میں بہت جلدی واپس آ جاؤں گی، آپ فکر نہیں کریں، یہ شال نے اداس ہوتے ہوئے کہا۔ وہ خود بھی انہیں چھوڑ کر نہیں جانا چاہ رہی تھی، مگر وہ مجبور تھی۔ یہ شال وہاں سے اٹھ کر دعا کے کمرے کی طرف گئی۔ دعا، دروازہ کھولو، یہ شال نے دروازہ نوک کرتے ہوئے کہا۔ میں نہیں کھولوں گی دروازہ، دعا نے روتے ہوئے کہا۔ دعا میری پیاری بہن، دروازہ کھولو نا ایک بار بس۔ دعا دروازہ کھولتے ہی یہ شال کے گلے سے لگ گئی۔ ارے رو کیوں رہی ہو، پاگل کہے گی، تمہارا جب دل کرے گا مجھ سے ملنے کے لیے آ جانا، یہ شال نے اپنے آنسو روکتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی۔ دعا یہ شال کے گلے سے لگی ہوئی تھی کہ زاویار نے یہ شال کو آواز دی۔ یہاں ہوں میں زاویار، یہ شال نے کہا۔ نہیں بھابھی، آپ کہیں نہیں جائے گی، زاویار تم جاؤ یہاں سے، بھابھی نہیں جائے گی تمہارے ساتھ۔ ارے اسے کیا ہوا، کیوں رو رہی ہے یہ، زاویار نے ہنستے ہوئے کہا۔ کہہ رہی ہے میں آپ کو نہیں جانے دوں گی، تو آپ کی دعا کو بھی ساتھ ہی لے چلتے ہیں نا۔ نہیں نا میں کہیں جاؤں گی اور نہ ہی بھابھی کہیں جائے گی۔ زاویار ابھی کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ یہ شال نے احمد شاہ کی حرکتوں کے بارے میں ابھی نہ اپنی امی سے ذکر کیا تھا اور نہ ہی زاویار سے۔ دعا، میں جلدی واپس آ جاؤں گی میری پیاری۔ بہت مشکل سے دعا کو سمجھا کر یہ شال جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ زاویار کمرے سے میرا سامان گاڑی میں رکھوا دو۔ سامان رکھوانے کے بعد یہ شال اپنے کمرے میں گئی اور اپنی چیزوں اور ان کے ساتھ جڑی یادوں کو یاد کر کے رونے لگی۔ یہ شال کا احمد شاہ کے ساتھ اچھا وقت بھی گزرا تھا، مگر جب سے وانیہ اس کی زندگی میں آئی تھی، تب سے اب تک اس نے یہ شال کو صرف دکھ ہی دیے تھے۔ زاویار نے گاڑی کا ہارن بجایا تو یہ شال نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کیے اور گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی۔ دعا سامنے کھڑی یہ شال کو جاتا دیکھ کر پھر سے رو پڑی، مگر یہ شال نے اس کی طرف نہ دیکھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر اس نے دعا کی طرف دیکھ لیا تو اس کے بھی آنسو آنکھوں میں زیادہ دیر نہیں ٹھہریں گے۔ جب یہ شال وہاں سے چلی گئی تو دعا بھاگتی ہوئی امی کے کمرے میں گئی اور جا کر امی کے گلے لگ کر رونے لگی۔ امی چلی گئی ہے بھابھی، بھائی نے بالکل بھی اچھا نہیں کیا بھابھی کے ساتھ، میں جانتی ہوں دعا، لیکن وہ کب تک صبر کرتی، اب ہو سکتا ہے احمد شاہ کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا ہو جائے اور اسے اس کی کمی کا احساس ہو جائے، اور تم فکر نہیں کرو، وہ واپس یہاں ہی آئے گی۔ تو میرے پیارے پیارے ریڈرز، کیسا لگ رہا ہے آپ کو یہ ناول، اور کیسی لگی آپ کو قسط نمبر 5؟ اگر آپ کو یہ ناول اچھا لگ رہا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں قسط نمبر 6 میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔